News@9 में एक बार फिर खुश आमदीद। अब रिपोर्ट्स को आगे बढ़ाएंगे। वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ ने कहा है कि तौहीन रिसालत नाकाबिल कबूल है। दुनिया का कोई कानून आज़ादी इजहार राय की आड़ में उन हस्तियों को तज़हीक का निशाना बनाने की इजाज़त नहीं देता। सदर जरदारी अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में मामला उठाकर अवाम के जज्बात की तर्जुमानी करेंगे। आंसर की रिपोर्ट। इस्लामाबाद में यौम इश्क़ रसूल कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म ने बतौर मेज़बान तकरीब से खिताब में कहा कि शरपसंद अनासिर की तौहीन रिसालत पर वो बोझल दिल के साथ मुखातिब हैं। गुस्ताखी रसूल के वाक़यात में चंद बरसों से इजाफा देखने में आया है। उन्होंने कहा कि ये महज मुसलमानों का मसला नहीं, दुनिया की हर मोहतरम हस्ती का एहतराम सब पर लाजिम है। अमन का प्रचार करने वाले मजहबी इंतहा पसंदी को फरोग देकर 1.5 अरब मुसलमानों की दिल आजारी कर रहे हैं। दुनिया का कोई कानून, इखलाकी निज़ाम या फलसफा इस बात की कतन इजाजत नहीं देता कि आजादी राय की आड़ में इन मुकद्दस हस्तियों को हदवे तज़हीक बनाया जाए, जिनके साथ लोगों का मजहबी और जज्बाती और रूहानी लगाव होता है। वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ का कहना था कि मुसलमाना ने आलम की तरह पाकिस्तान के अवाम ने भी तौहीन रिसालत पर अपने जज्बात का भरपूर इजहार किया, जिसका उन्हें भरपूर हक है। ज़रूरत है कि इन जज्बात को मज़बूत रुख दिया जाए। उनका कहना था कि सदर आसिफ अली जरदारी आइंदा हफ्ते अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में ये मामला उठाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आलम इस्लाम और आलमी बरादरी हमारे बामकसद रवाबत और मुखलिसाना कोशिशों के नतीजे पे हम तौहीन रिसालत जैसे मज़मूम वाक़यात के तदारुक में कामयाब होंगे। वज़ीर आज़म ने गैर मुस्लिम पाकिस्तानियों को भी मुसलमानों का साथ देने पर खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म ने यकीन दहानी कराई कि गैर मुस्लिमों के हुकूक की हिफाजत के लिए भी तमाम पाकिस्तानी उनके साथ शाना बशाना खड़े रहेंगे। हम अक़वाम आलम के साथ मिलकर इस मसले का ऐसा हल तलाश करना चाहते हैं जिसे आलमी सतह पर ताईद, हमायत और तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो, ताकि मुस्तक़बिल में तौहीन रिसालत जैसे मज़मूम वाक़यात रूनमा न हो। वज़ीर आज़म का कहना था कि तमाम मकातिब के उलमा ये फतवा दे चुके हैं कि दूसरे ममालिक के सिफारत खानों को निशाना बनाना जायज़ नहीं। एक शख्स की सज़ा किसी दूसरे को नहीं दी जा सकती। एहतजाज और मुज़म्मत हमारा फरीज़ा है, लेकिन उसे पुरअमन होना चाहिए। कैमरामैन हारून नसीर के साथ आसिया अंसर, CNBC पाकिस्तान, इस्लामाबाद। यौम इश्क़ रसूल को आज मुल्क भर में जिस अंदाज में मनाया गया, इस पर हमारा दीन क्या कहता है, ये जानने के लिए बात करेंगे मारूफ आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद नईम, मौलाना हसन जफर नकवी और जावेद अहमद गामदी हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों हजरात का शुक्रिया, आपने News@9 के लिए वक्त निकाला। मुफ्ती नईम साहब, सबसे पहला सवाल आपसे, इश्क़ रसूल बिलाशुबा ईमान का बुनियादी हिस्सा है, मगर इसके इजहार का जो तरीका अपनाया गया वो कैसा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी बात यह है कि किसी भी मज़हब को, चाहे वो ईसाईयत हो, यहूदियत हो, उनके पेशवा को बुरा भला कहना, उनकी गुस्ताखी करना इस्लाम में कतन इजाज़त नहीं है। यहाँ तक कि आप कुरान पाक का अगर मुताला करें तो कुरान पाक ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम 5 जगह जिक्र किया है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम 25 जगह जिक्र किया है, और मूसा अलैहिस्सलाम का नाम कुरान पाक के 20 सिपारों में मुतअद्दिद जगह जिक्र है। और ये भी मालूम होना चाहिए कि किसी भी नबी की गुस्ताखी, चाहे वो ईसा अलैहिस्सलाम क्यों ना हो, तो उनकी नबी की गुस्ताखी जो है वो उससे करने से दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। बाकी रहा कि ये एहतजाज करना, जाहिर बात है कि हर मुसलमान 1.5 अरब 6 अरब की दुनिया की आबादी है, जिनमें 1.5 अरब मुसलमान हैं। गोया कि 4-5 आदमियों के ऊपर एक मुसलमान होता है, और जब उनके जज्बात को मजरूह किया गया है और उनके, तो जाहिर बात है कि एक फितरी अमल था कि मुसलमान अपने जज्बात का इजहार करते। लेकिन इस इजहार करने के अंदर मैं समझता हूँ कि ना हमारी सियासी क़यादत मुखलिस थी, ना हमारे कायदे हज़ब इख्तिलाफ मुखलिस थे, ना सियासी मजहबी जमातों ने सही माना में इसको लिया। अगर सुप्रीम कोर्ट का मसला था तो नवाज शरीफ साहब ने खुद क़यादत की जी,
اور اس کے بعد جو ہے چودھری افتخار صاحب کے لیے کام کیا. کیا آج یہ نہیں تھا کہ ان جلوسوں کی قیادت جو ہے یہ بڑے قائدین کرتے؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے دل میں عزت و احترام نہیں تھا جب انہوں نے چھوٹے چھوٹے مفتی نعیم صاحب قطع کلامی معاف آپ ہمارے ساتھ رہے گا. غامدی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کی رائے جانتے ہیں. غامدی صاحب, آپ کے خیال میں کیا سرکاری سطح پر یہ دن منانے کی ضرورت تھی یا پھر کچھ چاہیے تھا کہ سفارتی سطح پر عالمی برادری سے احتجاج کرتی؟ سب سے اچھا تو یہی تھا کہ ہماری حکومت بھی اور مسلمانوں کی تمام حکومتیں بھی اپنی ذمہ داری کو سمجھتیں اور عالمی سطح پر مسلمانوں کے جذبات کو پہنچانے کے مہذب طریقے اختیار کیے جاتے. جب مسلمان 55 ملکوں کی صورت میں منظم ہیں اور ان کی منتخب قیادتیں بھی ہیں اور ان کے ہاں بادشاہ بھی ہیں, حکمران بھی ہیں, تو پھر انہیں چاہیے کہ وہ تنظیم کے ساتھ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کی صحیح کریں. اس وقت دنیا میں اقوام متحدہ موجود ہے, عالمی قوانین موجود ہیں, مختلف ملکوں کے ساتھ ہمارے روابط بھی ہیں, OIC کی تنظیم بھی موجود ہے. سب سے پہلے تو ان چیزوں کو ہمیں ہدف بنا کر کوشش کرنی چاہیے تھی کہ ایسے قوانین بن جائیں جس سے آئندہ کسی کو ایسی دریدہ دہنی کی اجازت نہ ملے. لیکن بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں اس طرح کی چیزوں کے لیے کوئی مستقل طریقے اختیار نہیں کیے جاتے. ایک وقتی نوعیت کی صورتحال پیدا ہوتی ہے, ہم اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں, ظاہر ہے کہ ہمیں رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے پناہ محبت ہے, پھر اس اظہار کے بعد خاموشی چھا جاتی ہے اور کوئی اور دریدہ دہن اٹھتا ہے اور وہ اسی طرح کی پھر کوئی جسارت کر دیتا ہے. تو یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم اپنی اجتماعی زندگی ذمہ داریوں کو اجتماعی طریقے سے انجام دینے میں ہمیشہ کوتاہی کرتے ہیں. کوتاہی کرتے رہتے. غامدی صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے. علامہ حسن ظفر نقوی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. علامہ صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا. مفتی نعیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی نعیم صاحب, رسول کریم سے محبت کے اظہار کا بہترین طریقہ کیا ہے اور ہمیں گستاخیوں کا جو جواب کس انداز میں دینا چاہیے؟ دیکھیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے, عشق کے لیے کوئی دن نہیں بنایا جاتا. یہ تو ہر وقت ہر مسلمان کے دل میں ہر وقت عشق محبت ہے اور ہونی چاہیے, اور اس کو یوم عشق کے نام دے کر ایک سیاسی طور پر اس کو استعمال کیا گیا ہے. بلکہ اس کا طریقہ واضح, جیسے غامدی صاحب نے کہا, کہ تمام اسلامی حکمران جو ہیں ان کو چاہیے تھا کہ اپنے وفود بھیجتے اقوام متحدہ میں, امریکہ میں, مغربی ممالک میں. جب ان کا کوئی اگر ایک آدمی مر جاتا ہے تو وہ پورے وفد لے کر امریکہ سے یہاں آ جاتے ہیں اور اپنے احتجاج کو نوٹ کراتے ہیں. ہمارے کسی اسلامی ملک نے جا کر مذمت نہیں کی اور نہ وہاں پر وفد کو بھیجا, چونکہ مسئلہ ہے یہاں آقا اور غلام کا. یہ جتنے حکمران ہیں یہ تمام کے تمام ان کے غلام ہیں, اور غلام کو اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ اپنے آقا کے سامنے کوئی بات کر سکے اور ان کے پاس جا کر اپنے احتجاج کو نوٹ کرائے, وفد بھیجے. جب یہ چیزیں حکمرانوں نے نہیں کی, جہاں تک OIC کا ذکر کیا غامدی صاحب نے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے OIC ایک فرضی ادارہ ہے, نہ انہوں نے پہلے کبھی کوئی کام کیا ہے, نہ کوئی کام ان سے ہوا ہے. یہ تو ایک ایسی فرضی طور پر بنایا گیا ہے اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جب تک تمام دنیا کے مسلمان حکمران متحد ہو کر اس آواز کو نہیں اٹھائیں گے, اور اس کا مؤثر حل یہ ہے کہ ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے, اور ان کا مؤثر طریقہ یہ ہے کہ ان کو بالکل احتجاج اس طریقے سے کیا جائے تاکہ وہ سمجھ لیں کہ تمام دنیا کے مسلمان. اور مفتی نعیم صاحب, آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ متحد ہو کر تمام مسلمان ممالک کے سربراہوں کو احتجاج کرنا چاہیے. غامدی صاحب, آپ کی طرف آؤں گا کہ ایسی گستاخیوں کا جواب دانشورانہ انداز میں دیا جا سکتا ہے؟ اگر ایسا ممکن ہے تو کیا طریقہ کار ہونا چاہیے؟